बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हमनशीनी के आबो गिल से ऐसी जमात तैयार की थी कि जिसकी मिसाल ना पहले तारीख़ में मिलती है और ना क़यामत तक आसमान ऐसी शख्सियात को देखेगी कि जिनकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरबियत की थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सोबत फैज़ जिनको हासिल था या फैज़ सोबत जिनको हासिल था वो कितने अजीम और कैसे खुशबख्त लोग थे। वो जो नजब सब्ज़वानी कहा था ना, जब हुस्न था उनका जलवा नुमा, अनवार का आलम क्या होगा, हर कोई फ़िदा है बिन देखे दीदार का आलम क्या होगा। आज मैं एक ऐसे नजम हिदायत, हजूर सल्लम के सारे साहबा नजूम हिदायत है, आज मैं एक ऐसे नजम हिदायत का ज़िक्र करूँगा जो बज़ाहिर हमारे यहाँ इतने मारूफ़ नहीं हमारे लोगों में, और बड़ा दिलचस्प इनके वाक़यात हैं। इनका इसमें गिरामी था हज़रत यूसुफ़ बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु। ये मशहूर अहले किताब बहुत बड़े जो यहूद के आलिम थे, हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये उनके फ़र्ज़ांद हैं। पहले मैं थोड़ा सा हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। ये इनका ताल्लुक़ जो है वो यहूद के ये बड़े उलमा में से थे इस्लाम लाने से पहले। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना हिजरत करके तशरीफ़ ले गए तो उन्होंने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर पहली दफ़ा देखा तो उन्होंने कहा ये किसी सच्चे पैगंबर का चेहरा अनवर हो सकता है। और उसके बाद ये रसूलुल्लाह की खिदमत में हाज़िर हुए और 3 मुख्तलिफ़ सवाल इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किए। आपने जब उनका जवाब दिया तो ये फ़ौरन इस्लाम ले आए। अब इस्लाम लाने के बाद इन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मेरी कौम जो है वो झूठे इल्ज़ामात की बड़ी माहिर है, आप एक मेहरबानी करें कि मैं आलम इब्ने आलिम और रईस इब्ने रईस हूँ, आप मेरी कौम को बुला के, मेरी कौम के मेरे कबीले के अफराद को बुला के मेरे बारे में पूछ लें, ये ना हो कि कल को वो अपना मौक़िफ़ बदल लें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जो यहूद के अकाबिर थे, बड़े बड़े लोग थे, उनको बुलाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बुला के जब बुलाया तो ये हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम जो थे ये छुप गए एक कोने में जाके। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि ये बताओ अब्दुल्ला बिन सलाम के बारे में तुम्हारा क्या ख़्याल है, तो वो तुम्हारे नज़दीक कैसे इंसान हैं। उन्होंने कहा जी वो सरदार इब्ने सरदार हैं, सरदार के बेटे हैं और वो बहुत अजीम आदमी हैं, बड़े ख़ानदान के हैं, बड़े अहले इल्म लोग हैं। जब उन्होंने बड़ी तारीफ़ें की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुम मुसलमान हो जाओ, जब उनको इस्लाम की दावत दी। और साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम ये बताओ कि अब्दुल्ला बिन सलाम मुसलमान हो सकते हैं। तो उन्होंने जवाब दिया कि जी कभी नहीं हो सकता। बस ये उनका कहना था। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम कलमा शहादत पढ़ते हुए एकदम सामने आ गए। जब उन्होंने ये देखा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम ने जब कलमा पढ़ा तो उन्होंने फ़ौरन कहा कि ये तो बड़ा बदतरीन आदमी है और इसका बाप भी गलत था। उसी वक्त झूठ बोलना शुरू कर दिया। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मैं इसीलिए इस ख़त से पेश नज़र मैंने आपको अर्ज़ किया था कि इनको बुला के पहले पूछ लें कि ये मेरे बारे में क्या कहते हैं। ये वो सहाबी रसूल थे जिनका नाम पहले हसीन था, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका नाम जो था वो बदल के अब्दुल्ला रखा था। ये खंदक और इसके बाद के जो ग़ज़वात हैं उनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शामिल रहे। अहद फ़ारूकी में जब सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब बैतुल मक़दस गए हैं तो ये सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ थे। और हज़रत उस्मान गनी के दौर में जब बागियों ने उनके घर का घेराव किया तो ये गए थे और जाके हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम ने उनको रोकने की कोशिश की, कहा इनकी बात नहीं मानी गई। बड़ी दिलचस्प बात है कि जब सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने हिकमत के तहत मदीना मुनव्वरा की बजाय कूफा को दारुल खिलाफा बनाया था ताकि जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों में शोरशें हो रही हैं उन पर काबू पाया जा सके, तो इन्होंने मैसेज भेजा सैयदना अब्दुल्ला बिन सलाम ने सैयदना अली को कि मिंबर मुस्तफ़ा जो है मिंबर रसूल, इसको शहर रसूल को ना छोड़िए। तो सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने मुस्करा के फरमाया था वो बेचारा नेक आदमी है, यानी उनको उन हिकमतों का नहीं पता जो मुझे पता है। अब हज़रत इनके जो बेटे थे जिनके बारे में आज मैं बात कर रहा हूँ, ये यूसुफ़ बिन सलाम, यूसुफ़ बिन अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये छोटे थे जब ये पैदा हुए
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں ان کو لے جایا گیا، کیونکہ اس وقت صحابہ کرام کا معمول تھا جو بچہ پیدا ہوتا تھا اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لے کے جاتے تھے۔ تو ان کے والد چونکہ ان کا گھر جو تھا وہ نور اسلام سے منور ہو چکا تھا، تو ان کے والد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ان کو لائے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا اور برکت بھی عطا فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنی گود میں بٹھایا، ان کے سر پہ ہاتھ پھیرا، اور ان کا نام خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوسف رکھا۔ تو یہ بڑے فخر سے فرمایا کرتے تھے کہ میرا نام اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے یوسف رکھا ہے، اور میرے سر پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ پھیرا ہے، تو اس پہ بڑا یہ جو تھے ناز کیا کرتے تھے۔ انہوں نے بنیادی تعلیم دین کی جو تھی وہ اپنے والد گرامی سے حاصل کی اور دیگر صحابہ سے بھی استفادہ کیا، لیکن چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات میں یہ کم سن تھے تو اس لیے ان کا شمار جو ہے صغائر جو ہے وہ صحابہ میں ہوتا ہے، چھوٹے جو عمر کے صحابہ تھے ان میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے علم کا ان کو بڑا ذوق اور بڑا شوق تھا، تو ان کو پتہ چلا کہ شام میں حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت جید صحابی ہیں اور بہت بڑی علمی شخصیت ہوتی ہے، وہاں گئے علم حاصل کرنے کے لیے۔ جب یہ گئے تو انہوں نے پوچھا کہ وہ ان کی حالت اس وقت وہ بہت علیل تھے اور بہت زیادہ ضعیف ہو چکے تھے۔ انہوں نے پوچھا کیسے آئے ہو؟ تو انہوں نے ان کی حالت دیکھتے ہوئے یہ نہیں بتایا کہ میں علم حاصل کرنے کے لیے آیا ہوں، بلکہ کہنے لگے میرے والد سے آپ کا جو محبت کا تعلق تھا تو میں نے چاہا کہ میں آپ کی زیارت کر لوں۔ تو انہوں نے ان کی نگاہ جو تھی وہ اتنی زبردست تھی، انہوں نے دیکھا ان کی قلبی اور ذہنی کیفیت کو، تو انہوں نے کہا بیٹا آدمی جس مقصد کے لیے آئے وہی بات بتانی چاہیے، اور اگر کبھی اس سے کوئی زبان پھسل جائے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ استغفار انسان کرے تو اس کو معاف کر دیتا ہے۔ بہرحال یہ ان کے پاس بیٹھے رہے اور کئی دن تک رہے، ان کی وفات تک وہیں مقیم رہے۔ جب ان کا حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وقت جو تھا وہ قریب آیا تو انہوں نے انہیں کہا کہ بیٹا باہر جاؤ، لوگوں کو خبردار کر دو کہ اب میرا چال چلاؤ ہے، میرا وصال کا وقت قریب ہے۔ یہ گئے اور انہوں نے جا کے اعلان کر دیا لوگوں میں کہ حضرت ابو درداء کا وقت بہت قریب ہے۔ بڑے لوگ ان کے مکان کے باہر جب جمع ہو گیا تو سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ باہر تشریف لائے اور آ کے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث لوگوں سے بیان کی، بس ایک حدیث ابھی بیان کی تھی کہ دائی اجل کو انہوں نے لبیک کہا اور ان کی روح کف سے انصری سے پرواز کر گئی۔ حضرت یوسف بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال پاک جو ہے یہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں ہوا ہے، ان کی وفات ہوئی تھی۔ ان سے کئی احادیث مروی ہیں، لیکن ایک حدیث جو خاص طور پہ ہے وہ ہے کہ یہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ نے ایک کھجور پر ایک روٹی رکھی ہوئی تھی اور وہ کھجور کو روٹی کا ایک ٹکڑا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس میں، اس پہ رکھ کے اور آپ فرما رہے تھے یہ کھجور جو ہے یہ اس روٹی کا سالن ہے۔ یہ وہ دور ہے جب مسلمانوں پہ بڑا تنگی کا دور تھا، اور اس دور میں یہ حالت انہوں نے بیان کی۔ آج اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتیں عطا کی ہوئی ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کریں، اور صرف اس مملکت خدا داد پاکستان میں ہمیں ضرورت ہے کہ ایک حکمران دعا کیا کریں روز، اللہ تعالیٰ ایک دیانتدار حکمران عطا فرما دے۔ جس دن ایک ہمیں دیانتدار حکمران مل گیا، رہنما مل گیا، قائد اعظم کی طرح کا، عمر بن عبدالعزیز کا کوئی غلام، کوئی سیدنا عمر کا غلام، سیدنا علی مرتضیٰ کا غلام، آپ یقین کیجئے اس ملک کے مزدور کے پاس بھی گاڑی ہوگی۔ ہمارا مسئلہ یہ رہا کہ ہم پہ ڈاکو ایک کے بعد دوسرا حکمران آتے رہے جنہوں نے اس پاکستان کو لوٹا، اس کی دولت کو لوٹا اور سب کچھ باہر لے گئے۔ اللہ تعالیٰ کوئی دیانتدار حکمران عطا فرما دے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔